बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 सितंबर 2022 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी लाता है तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब से गैर मुल्कियों के पैसे भेजने में 13.2% की कमी रिकॉर्ड की गई। सऊदी अरब के सेंट्रल बैंक सामा ने कहा कि अगस्त 2022 के दौरान सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों ने 11.9 अरब रियाल की तरसीलात ज़र की हैं और 13.2% की कमी रिकॉर्ड की गई। इक़्तिसादिया के मुताबिक सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्कियों की तरसीलात ज़र अगस्त के दौरान सालाना की बुनियाद पर 13.2% कम हो गई हैं। गैर मुल्कियों ने 11.9 अरब रियाल अपने मुल्कों को भेजे, जबकि पिछले साल इसी महीने के दौरान 13.7 अरब रियाल भिजवाए थे। इसी तरह गुज़श्ता साल के माह अगस्त और जो साल रवा है उसके अगस्त में 1.8 मिलियन रियाल की कमी वाक़ हुई है। उम्रा ज़ायरीन को सहूलत की फ़राहमी एतमन्ना एप्लीकेशन की जगह अब नसक। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि एतमन्ना एप्लीकेशन की जगह नसक का इजरा सऊदी अरब आने वाले उम्रा ज़ायरीन की सहूलत के लिए किया गया है। अल अरबी नेट के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा ने बयान में कहा कि एतमन्ना एप्लीकेशन के ज़रिए 4,34,32,985 उम्रा परमिट जारी किए गए। अब उसकी जगह नई एप्लीकेशन नसक जो है वो मुतारिफ़ करवाई गई है। बयान में कहा गया इसका मकसद दुनिया भर से आने वाले उम्रा ज़ायरीन को सहूलत की फ़राहमी, ऑनलाइन ज़ियारत और उम्रा वीज़ों के इजरा में आसानी और इसके अलावा उम्रा ज़ायरीन के सफ़र को खूबसूरत और यादगार बनाना है। याद रहे कि तमन्ना एप्लीकेशन 2 साल पहले मुतारिफ़ कराई गई थी। 213 ममालिक के उम्रा ज़ायरीन को उम्रा परमिट के इजरा में सहूलत फ़राहम की गई। मस्जिद नबवी रियाजुल जन्नह में नमाज के लिए टोटल जो है वो 63,63,288 परमिट जारी किए गए। वज़ारत हज और उम्रा ने सऊदी अरब के अंदर और बैरून मुल्क से आने वाले उम्रा ज़ायरीन से कहा कि वह अब नसक एप्लीकेशन से इस्तेफ़ादा करें, जिसे एतमन्ना ऐप की जगह दी गई है। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने 27 सितंबर 2020 को एतमन्ना एप्लीकेशन को कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर के तहत मुतारिफ़ कराया था। 14 अक्टूबर 2020 से उसे सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों के लिए मुअस्सर किया गया। वाज़ेह रहे कि नसक एप्लीकेशन को वज़ारत हज, उम्रा और सियाहत अथॉरिटी के ताउन से डिज़ाइन किया गया है। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के पैकेजेस भी मुतारिफ़ कराए गए हैं। नसक के ज़रिए उम्रा ज़ायरीन वीज़े के अलावा सफ़र के लिए तमाम ज़रूरी अशिया, पैकेजेस, होटल और टैक्सी वगैरह की बुकिंग और दीगर खिदमात बुक करा सकते हैं। एप्लीकेशन के ज़रिए उम्रा कंपनियां भी अपनी खिदमत फराहम करेंगी, जबकि पहले काम करने वाली वेबसाइट मकाम भी वक्ती तौर पर काम करती रहेगी। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की तफ्तीशी कार्रवाइयाँ, 274 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड। सऊदी फूड ड्रग एंड अथॉरिटी ने साल रवा के अगस्त के दौरान मुख्तलिफ इदारों और फैक्ट्रियों पर 4,891 छापे मारे, जबकि 274 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की। अलवतन अखबार के मुताबिक SFDA ने कहा कि ग़िज़ाई अशिया तैयार करने वाले इदारों पर 2,414 और इसके अलावा 246 छापे मारे और चारा और जरासीम कुछ अद्विया पर 240 और इसके अलावा तिब्बी लवाज़मात और आलात तैयार करने वाले इदारों के खिलाफ 1,450 तफ्तीशी कार्रवाइयाँ की गईं। सऊदी अरब के अंदर नई इंश्योरेंस अथॉरिटी जल्द कायम होगी। अल जदान सऊदी वज़ीर जो ख़जाना है मोहम्मद अल जदान, उन्होंने कहा कि सऊदी अरब में नई इंश्योरेंस अथॉरिटी जल्द बनाई जाएगी। अल इक़्तिसादिया के मुताबिक मोहम्मद अल जदान ने कहा सऊदी इंश्योरेंस सेमिनार से खिताब करते हुए कि हुकूमत इंश्योरेंस सेक्टर को मज़ीद आगे ले जाने के लिए काम कर रही है। इंश्योरेंस सेक्टर के लिए सऊदी अरब के अंदर और बाहर बड़े मजबूत इदारों की अशद ज़रूरत है। सामा के गवर्नर फ़हद अल मुबारक ने कहा सऊदी अरब में इंश्योरेंस सेक्टर की जो शरह नमू है 8.5% हुई है। इंश्योरेंस प्रीमियम का वॉल्यूम 42 अरब रियाल तक पहुँच गया। उन्होंने कहा कोरोना वबा के दौरान इंश्योरेंस कंपनियों को चैलेंजेस पेश आए, चाहते हैं कि सूरत हाल बेहतर से बेहतर और शरह नमू में मुसलसल इजाफा होता रहे। उन्होंने मज़ीद कहा कि इंश्योरेंस स्कीमों में से तनों से मालियाती कारकर्दगी और इंश्योरेंस का माहौल भी बेहतर होगा। रेड सी डेवलपमेंट कंपनी मज़ीद 13 नए होटल खोलेगी। सऊदी अरब में रेड सी डेवलपमेंट कंपनी साल रवा 3 नए होटल खोलने और 2023 के शुरू में अपने पहले मेहमानों का इस्तकबाल करने के लिए तैयार है। उनका कहना था कि 13 होटलों का जो है वो इफ्तिताह किया जाएगा। जान पगानो दुबई में बैनुल अक़वामी अरेबियन होटल से जब बात कर रहे थे तो उन्होंने इसका बताया। उन्होंने कहा हमारे पहले मेहमान अगले साल 2 पुरताइश जजीरे वाले जो रिज़ॉर्ट हैं या सहराई रिज़ॉर्ट में से किसी एक का इंतखाब कर सकते हैं।
سعودی عرب کی کنگ عبداللہ پورٹ نے عالمی ایوارڈ جیت لیا۔ سعودی عرب کے کنگ عبداللہ پورٹ کو لاجسٹک ایوارڈز کے لینڈ مارکس کے افتتاحی ایڈیشن میں سال کی بہترین بحری بندرگاہ کا ایوارڈ دیا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق یہ ایوارڈ دبئی میں ایک تقریب کے دوران دیا گیا، جس میں صنعت کی کامیابیوں کا جشن منایا گیا، جن کی مصنوعات اور خدمات نے لاجسٹک جو سیکٹر ہے اس پر تبدیلی کا اثر ڈالا ہے۔ یو اے ای نے کورونا جو پابندیاں ہیں اس میں نرمی اور سفری ہدایت سے متعلق وضاحت کر دی۔ یو اے ای کے سفر کے لیے پی سی آر ٹیسٹنگ، ماسک پہننے اور فلائٹ کے لیے کووڈ کے تازہ ترین قوانین کی وضاحت کی گئی ہے۔ خلیج ٹائمز کے مطابق یو اے ای کا سفر کرنے والے اب کورونا سے پہلے معمول پر آ چکا ہے۔ حکام نے کووڈ سیفٹی کے قوانین کو مزید نرم کر دیا، کیونکہ اب روزانہ کیسز کی تعداد 300 سے نیچے آ چکی ہے اور ہاسپٹل میں نئے مریضوں کے داخل ہونے کی کم سے کم شرح کے ساتھ عملی طور پر جو ڈیتھ ہیں وہ 0 ہو چکی ہیں، جس کی بنیاد پر یو اے ای میں جو ہے احتیاطی تدابیر اور اس کے علاوہ جو ماسک پہننے میں بھی نرمی کر دی گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ سفر کے لیے پی سی آر ٹیسٹنگ کے لیے وہ وضاحت کی گئی ہے۔ یو اے ای کی 3 ایئر لائن جس میں ایمریٹس ایئر لائن، اتحاد ایئر لائن اور فلائی دبئی نے تصدیق کی ہے کہ جہاز میں سوار مسافروں کے لیے ماسک لازمی نہیں ہے۔ دبئی ایئرپورٹ کے ترجمان نے کہا، اور اس کے علاوہ کہ ان کا جو ماسک پہننا ہے وہ آپشنل ہے، تاہم درمیانی یا زیادہ دور کی منزلوں کے لاگو ہونے والے قواعد کی بنیاد پر ایئر لائنز مسافروں سے جہاز میں چہرہ ڈھانپنے کی درخواست کر سکتی ہیں۔ اتحاد ایئر ویز نے کہا، ماسک صرف چائنا، انڈیا، انڈونیشیا، جاپان، مالدیو، فلپائن، جنوبی کوریا، سیشلز یا کینیڈا جانے والے مسافروں کے لیے ضروری ہوں گے۔ اتحاد ایئر ویز کی ویب سائٹ پر دستیاب معلومات میں بتایا گیا کہ ایسے مسافر جن کی ویکسین مکمل ہو چکی ہے انہیں فلائٹ سے پہلے پی سی آر ٹیسٹ کرانے کی ضرورت نہیں۔ 30 دنوں کے اندر جاری کردہ کورونا ریکوری سرٹیفکیٹ رکھنے والوں کے لیے بھی یہ ضروری نہیں، جبکہ غیر ویکسین والے مسافروں کو اپنی فلائٹ سے 48 گھنٹے پہلے پی سی آر ٹیسٹ کروانے کی ضرورت ہے۔ 16 سال سے کم عمر کے بچے بھی اس سے مستثنیٰ ہوں گے۔ امارات میں ملازمین کے لیے بہت جلد 4 چھٹیوں کی خوشخبری ہوگی۔ یو اے ای میں ملازمین کو بہت جلد 4 چھٹیوں کی خوشخبری سنا دی گئی۔ اماراتی میڈیا کے مطابق متحدہ عرب امارات میں اگلی چھٹی بالکل قریب ہے، جو کہ 8 اکتوبر کے دن 12 ربیع الاول کے موقع پر ہوگی، تاہم اس بار طویل ویکنڈ کا زیادہ تر امکان نہیں ہے، کیونکہ جو ہے اس سال پرائیویٹ سیکٹر کے کارکنوں کو جو ہے 8 اکتوبر کو چھٹی دی گئی ہے۔ فائنل ایگزٹ کے لیے کتنی مدت جو ہے وہ باقی ہونی چاہیے اقامہ کی؟ جوازات کے ادارے کے قانون کے مطابق فائنل ایگزٹ یعنی خروج رہائی کی کوئی فیس نہیں ہوتی، ایگزٹ انٹری کے لیے فیس مقرر ہوتی ہے۔ سعودی محکمہ امیگریشن پاسپورٹ کا جو ہے ان کا کہنا تھا، قانون کے مطابق جس وقت جو ہے وہ فائنل ایگزٹ لگایا جاتا ہے اور اس کے لیے اقامہ ایکسپائر نہیں ہونا چاہیے، اور اگر اقامہ ایکسپائر ہے تو خروج رہائی کے لیے اقامہ تجدید کرا جائے، اس کے بعد ہی اقامہ جو ہے وہ آپ کا فائنل ایگزٹ لگ سکتا ہے۔ فائنل ایگزٹ کے لیے اگر اقامہ کی مدت میں 10 دن بھی باقی ہوں تو خروج لگ سکتا ہے، اور خروج رہائی لگنے کے بعد آپ کے پاس 60 دن کی مہلت ہوتی ہے، اس دوران آپ کو سفر کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ نے سفر نہیں کرنا یا اس دوران آپ کا پلان چینج ہو جاتا ہے تو آپ کو اپنے فائنل ایگزٹ کو کینسل کرانا ہوتا ہے، ادروائز آپ کو اس پر 1000 ریال کا جرمانہ بھی ادا کرنا پڑتا ہے۔ اور فائنل ایگزٹ جو ہے وہ کینسل کرانے کے لیے بھی آپ کا جو اقامہ ہے ویلڈ ہونا چاہیے، اور جو ہے اقامہ ویلڈ ہونے کے بعد آپ اس کو خروج عہدہ میں تبدیل کر سکتے ہیں، یا آپ اپنے ایگزٹ کو کینسل کر کے کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔